शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सिलसिले का दूसरा हिस्सा लेकर हाजिर हूँ। पहले हिस्से में हमने देखा कि किस तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई और अल्लाह ताला ने अपने मुबारक हाथों से किस तरह से उनके वजूद में रूह फूंकी। और उसके बाद ये भी देखा कि किस तरह से अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हुए शैतान लईन ने उस आदम को सजदा करने से इनकार कर दिया और उसके जुर्म में उसको जन्नत से उतर जाने का हुक्म मिला। ये भी हमने देखा कि किस तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला और हज़रत अम्मा हव्वा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मजबूर किया कि वो एक ममनुआ दरख्त का फल खाएं। और उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको माफ़ तो फरमा दिया मगर उनको भी जन्नत से उतर जाने का हुक्म दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से गलती सरज़द हो गई और उन्होंने अपनी गलती का इकरार करते हुए अल्लाह ताला से रो रो कर माफ़ी मांगी तो अल्लाह ताला ने अपना करम फरमाया और उन्हें माफ़ फरमाया। लेकिन इसके साथ ही अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वो और उनकी बीवी दोनों जन्नत से उतर जाएं। इत- इस हुक्म के साथ ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा दोनों जन्नत से उतर गए। यहाँ इस बात में थोड़ा-सा इख्तिलाफ़ है या ये बात वाज़ेह नहीं है कि दोनों को जन्नत से कहाँ उतारा गया, लेकिन हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत ज़्यादा बेहतर समझी जाती है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हिंद में और हज़रत अम्मा को जद्दा में उतारा गया था। ज़मीन पर उतरने के साथ ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत अम्मा हव्वा की तलाश का काम जारी रखा और बिलाखिर मैदान अरफ़ात में इन दोनों की मुलाकात हुई। एक दूसरे से तारुफ़ हुआ, इसी वजह से इन पहाड़ों के दरमियान की वादी का नाम मैदान अरफ़ात है। हज़रत इमाम तबरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत अम्मा अलैहिस्सलाम ने 20 विलादतों में 40 बच्चे जन्म दिए और हर बार 2-2 बच्चे होते थे, यानी एक लड़का और एक लड़की। और पहला औलाद जो इनकी हुई, जो लड़के का नाम था, वो आप जानते हैं काबिल और उनकी बहन कमीम। उसके बाद फिर इंसान की अफ़ज़ाइश शुरू हो गई, नस्ल आगे बढ़ने लगी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उस बनी नौ इंसान का जो छोटा-सा कबीला था, उनका नबी मुक़र्रर कर दिया गया। उस वक़्त सब एक ही अल्लाह की इबादत करते थे, कानून नास उम्मत वाहिदा, सिर्फ़ अल्लाह की इबादत की जाती थी और किसी को अल्लाह का शरीक बनाने का शायबा तक नहीं था। अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान को सीधा रास्ता दिखाने के लिए नबी और रसूल दुनिया में भेजे हैं। यहाँ हमें रसूल और नबी का फ़र्क जानना ज़रूरी है। रसूल वो होते हैं जो शरीयत और अहकामात लेके आते हैं, यानी वो रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो कराते हैं, जबकि नबी वो होते हैं जो जिन पे वही नाजिल होती है और जो वही नाजिल होती है उसको वो उसके ज़रिए बनी नौ इंसान को सीधा रास्ता दिखाते हैं। तो हम ज़िक्र कर रहे थे काबिल और हाबिल का, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की इब्तिदाई औलादों में से थे। दो, जैसा कि पहले ज़िक्र किया जा चुका है कि 2-2 यानी जुड़वा की सूरत में अल्लाह ताला ने हज़रत अम्मा हव्वा को औलाद की नेमत से नवाज़ा था, एक बेटा और एक बेटी। तो जो शरीयत लागू होती थी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के और अहकामात जो अल्लाह ताला ने उनको दिए थे और दुनिया को आगे बढ़ाने के लिए जो क़वानीन बनाए थे, उनमें से एक कानून ये था कि हर आदम अलैहिस्सलाम का हर बेटा अपने साथ जुड़वां पैदा होने वाली बहन के अलावा किसी भी बहन से शादी कर सकता था, यानी अपने साथ जुड़वां बहन के अलावा किसी भी बहन से शादी कर सकता था। लेकिन अब ये हुक्म जो है उसको ख़त्म कर दिया गया है और हराम करार दे दिया गया है। लिहाजा ये हो सकता था कि काबिल अपने जुड़वां बहन के अलावा किसी से भी शादी करता। तो तय ये पाया कि काबिल हाबिल की जुड़वां बहन से शादी करे और हाबिल काबिल की जुड़वां बहन से शादी करे। काबिल सख्त और दुष्ट तबीयत के मालिक थे, जबकि हाबिल नर्म दिल इंसान थे। काबिल का पेशा खेती बाड़ी था, जबकि
حابیل مویشی چڑھاتے تھے، تو مویشی چرانے کی وجہ سے ان کا دل نرم تھا، اور کہا یہ جاتا ہے کہ مویشی یا چرواہا جو ہے وہ نسبتاً نرم دل کا ہوتا ہے۔ اب طے یہ پایا کہ حابیل کی شادی قابیل کی بہن سے اور قابیل کی شادی حابیل کی بہن سے ہوگی، مگر ہوا یہ کہ قابیل نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کی اپنی بہن جو جڑواں بہن تھی وہ نسبتاً زیادہ خوبصورت تھی حابیل کی بہن سے، لیکن جیسا کہ بتایا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام شریعت کے پاسدار تھے، تو حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت کے مطابق حابیل اپنی بہن سے اور قابیل اپنی جڑواں بہن سے شادی نہیں کر سکتے تھے۔ تو نتیجہ یہ نکلا کہ قابیل کو اس بات کو جو شرع تھی اس کے خلاف غصہ آ گیا، اور اس نے حابیل کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ حابیل کو غضبناک دیکھ کر حضرت آدم علیہ السلام نے فیصلہ کرتے ہوئے حکم دیا کہ ان کے دونوں بیٹے اب ایک ہدیہ اللہ کے حضور پیش کریں گے۔ ہدیہ پیش کرنے کا جو رواج اس وقت تھا وہ یہ تھا کہ آسمان سے ایک بجلی یا آگ آتی تھی، اور وہ آگ اگر اس ہدیے کو جو پیش کیا جاتا تھا جلا دیتی تھی، تو اس کا مطلب ہوتا تھا کہ وہ ہدیہ قبول کر لیا گیا ہے، اور اگر وہ آگ نہیں جلاتی تھی تو یہ ہوتا تھا کہ یہ ہدیہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں کیا گیا۔ تو یہ فیصلہ ہوا کہ دونوں بیٹے اپنی بہترین چیز قربانی کے لیے پیش کریں گے، اور اللہ نے جس کی قربانی کو قبول کر لیا اس کی بات کو مانا جائے گا۔ لہٰذا قربانی کا دن آیا۔ جب قربانی کا دن آیا تو حضرت حابیل علیہ السلام نے سب سے بہترین مویشی جو ہیں وہ اپنے گلے سے نکال کے اور قربانی کے لیے پیش کر دیے، جبکہ قابیل نے کچھ ردی سامان جو تھا وہ قربانی کے لیے پیش کیا، کیونکہ قابیل جو ہے وہ کھیتی باڑی کرتا تھا۔ اگلے دن جب دونوں بھائی قربان گاہ پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ حابیل کی قربانی تو قبول ہو گئی، لیکن قابیل کی قربانی قبول نہیں ہوئی۔ اس بات نے قابیل کو مزید غضبناک کر دیا، اور اس نے پختہ ارادہ کر لیا کہ اب وہ حابیل کو قتل کر دے گا، بلکہ اس نے اس کا اظہار حابیل سے کیا بھی، اور بتایا کہ وہ اسے قتل کر دے گا۔ تو جواب میں حابیل نے کہا کہ اگر تو مجھے قتل کرنے کے ارادے سے ہاتھ اٹھائے گا تو میں ہرگز تجھ پہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، اور نہ ہی تجھے قتل کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے قتل کا گناہ بھی تیرے مزید گناہوں کے ساتھ شامل ہو جائے، اور میں اللہ کی بارگاہ میں کسی قسم کا گناہ نہیں کرنا چاہتا۔ اور پھر ہوا یوں کہ ایک رات جب حابیل سو رہے تھے تو قابیل ایک بڑا سا پتھر لے کے حابیل کے سوتے ہوئے اس کے سر کے اوپر مارا، اور اس طرح حابیل کو قتل کر دیا۔ جب حابیل کو قتل کر دیا تو اب وہ زیادہ پریشان ہو گیا، وہ اس لیے کہ اس سے پہلے کبھی حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے کسی کا بھی قتل نہیں ہوا تھا، کوئی بھی مرا نہیں تھا، یعنی قابیل وہ پہلا انسان تھا جس نے بنی نوع انسان میں سے کسی شخص کو ناحق قتل کیا۔ اب قتل کے بعد اس کی لاش کا کیا کرے؟ اسے نہ تو اس بات کا علم تھا، نہ ہی اس نے کبھی کسی مرے ہوئے انسان کو دیکھا تھا، یہ پہلا آدمی تھا جو اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ تو اس نے اپنے بھائی کی لاش کو اپنے کندھے پہ ڈالا اور تھوڑا سا آگے بڑھا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ دو کووں کو نازل کیا، دونوں کوے آپس میں لڑنے لگے، اور ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار دیا۔ جب ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار دیا تو جس کوے جو کوا زندہ بچا تھا اس نے زمین کی کھدائی کی اور اس کوے کی لاش کو اس زمین کے اندر دفنا دیا۔ اس طرح قابیل نے یہ سیکھ لیا کہ اسے اپنے بھائی کی لاش کو دفنانا ہے، اور اس نے اس کوے کی طرح اس کو فالو کیا۔ حابیل اور قابیل کا مکمل ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے، اور سورہ مائدہ میں ان کے قصے کو مکمل تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا ہے کہ قابیل نے جب اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تو وہ پشیمان ضرور تھا، لیکن اس نے اللہ تعالیٰ سے پشیمانی کے الفاظ اختیار نہیں کیے، اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگی، جبکہ ہم
लोगों को ये हुक्म है कि अगर हमसे कोई गलती, चाहे वो गलती थोड़ी हो या ज़्यादा हो, कोई भी गलती सरज़द हो तो हमें अल्लाह के हुज़ूर माफ़ी मांगने का हुक्म है। मगर काबिल ने ऐसा नहीं किया, बल्कि उसने अपने भाई के कत्ल पे पछतावे के बावजूद उसका इज़हार अल्लाह ताला से नहीं किया, बल्कि किया ये कि अपनी बीवी को साथ लिया और दूर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से दूर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का सामना नहीं किया, बल्कि उनसे दूर एक जगह पे आबाद हो गया और वहाँ पे उसने अपने ही जैसा शैतानी फ़ितरत लोगों का एक एक मजमा जमा कर लिया, जो हर किस्म के गुनाह, बेहयाई, अगरचे वो इबादत अल्लाह ही की करते थे, लेकिन बेहयाई और हर किस्म के गुनाह को कायम रखे हुए थे। जबकि वो लोग जो पाक-बाज़ थे और नेक थे, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ अपनी ज़िंदगी गुज़ारने लगे, जो कि एक गाँव में रहते थे। तो उसके बाद काबिल ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का सामना नहीं किया। यहाँ हमको ये कहना चाहिए कि बनी नूह इंसान 2 ग्रुप में डिवाइड हो गया। एक वो लोग जो शरीर और गुनहगार थे, उन्होंने काबिल की पैरवी करनी शुरू कर दी और यहाँ ये भी कहना है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में जो भी नाहक कत्ल होगा, उसका कुछ ना कुछ गुनाह जो है वो काबिल की गर्दन पे ज़रूर जाएगा। उसकी वजह ये है कि वो उस नाहक कत्ल का को कायम करने वाला था। तो 2 ग्रुप बन गए, जो शरीर और गुनहगार लोग थे, उन्होंने काबिल के ग्रुप को जॉइन कर लिया, जहाँ बेहयाई और गलत कामों का दौर-दौरा था, और जो नेक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद थी, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ रहने लगी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 960 साल की उम्र दी। असल में तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र जो है वो 1000 साल थी, लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 960 साल की उम्र मिली। हाबील के कत्ल के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम दोनों बहुत गमगीन रहने लगे, तो अल्लाह ताला ने उनको एक और तोहफ़े से नवाज़ा और उन्होंने उस औलाद का नाम शीस अलैहिस्सलाम रखा। शीस का मतलब होता है अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम बहुत नेकोकार थे और नबी थे, और हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अल्लाह ताला ने दुनिया में 104 सहीफ़े नाज़िल किए हैं, जिनमें से 50 सहीफ़े जो हैं वो हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के ऊपर नाज़िल हुए। इंशाअल्लाह हम आगे चल के हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का भी ज़िक्र करेंगे, उनके भी हाल अहवाल सुनाएँगे। यहाँ क्योंकि हम हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की कहानी का ज़िक्र कर रहे हैं, तो अब उसी को कायम रखते हुए बात करते हैं। यहाँ पे सिर्फ़ इतना ही ज़िक्र करेंगे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का, कि हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने दुनियावी इल्म तमाम तर अपने वालिद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से सीखा, लेकिन लाज़मी तौर पे वो इतना इल्म हासिल नहीं कर सकते थे जितना कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को था, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाने वाले अल्लाह ताला की ज़ात थी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के उस्ताद ख़ुद अल्लाह ताला थे। तो इस लिहाज से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपना ज़्यादातर इल्म जो है वो हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को मुंतकिल किया। तमाम नबियों को अपनी उम्रों का पता होता है, और इसी तरह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी ये बात मालूम थी कि उनकी उम्र 1000 साल है। तो जब फरिश्ता 960 साल की उम्र में उनकी रूह को कब्ज़ करने के लिए आया, तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में रूह फूँकी गई और अल्लाह ताला ने अपना बायाँ हाथ आपकी कमर पे फेरा, और तमाम बनी नौ इंसान जो क़यामत तक पैदा किए जाएँगे, उनकी रूह को या उनकी अरवाह को पैदा किया, तो उस वक़्त उनकी आँखों के दरमियान एक नूर रखा गया और उससे उन्होंने उन तमाम अरवाह को देखा। तो एक साहब की या एक रूह की पेशानी चमकती हुई नज़र आई, तो आपने अल्लाह ताला से फ़रमाया कि ये कौन है? तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि ये तेरी औलाद है जो बहुत आगे जाके पैदा होगी, और इसका नाम दाऊद है। तो आपने फ़रमाया कि ये इसकी उम्र कितनी होगी? उन्होंने कहा 60 साल। तो
آپ نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ میری عمر سے 40 سال لے کے اس کو دے دی جائیں۔ تو اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 960 سال رہ گئی، کیونکہ انہوں نے 40 سال جو ہیں وہ حضرت داؤد علیہ السلام کو توفتاً دے دیے۔ یہاں ایک روایت اور ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت آدم علیہ السلام کے کچھ اعمال کا ذکر کیا کہ کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام اس بات کو بھول گئے کہ انہوں نے اپنی عمر کے 40 سال حضرت داؤد علیہ السلام کو ہبہ کیے ہیں، تو ان کی اولاد کو بھی بھول کی عادت پڑ گئی، یا یوں کہیے کہ انہوں نے وہاں پہ غلط بیانی سے کام لیا تو ان کی اولاد کو بھی غلط بیانی کی عادت پڑ گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے خطا کی تو ان کی اولاد بھی خطا کرتی ہے۔ کیا مشہور شعر ایک شاعر نے کہا ہے، مجھے بہت پسند ہے یہ شعر، اور اس شعر کو اگر اس جگہ پہ بیان کروں تو صحیح جگہ بھی ہے کہ آدم سے چل رہا ہے خطاؤں کا سلسلہ، اولاد اپنے باپ کے نقش قدم پہ ہے۔ یہاں ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور کہا کہ میرا دل جنت کے پھل کھانے کو چاہ رہا ہے۔ اب جنت کے پھل بھی بالکل اسی طرح ہوتے ہیں جیسے دنیا کے پھل ہوتے ہیں، سیب، انار، سارے پھل وہی ہوتے ہیں، لیکن فرق کیا ہوتا ہے کہ جنت کے پھل کبھی بدبودار نہیں ہوتے، کبھی گلتے سڑتے نہیں ہیں، ان کا ذائقہ جو ہے وہ عارضی نہیں ہوتا، وہ دائمی ذائقے کے ہوتے ہیں۔ اور کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام نے وہ ذائقہ پہلے سے چکھا ہوا تھا تو اپنے بیٹوں سے خواہش ظاہر کی کہ میرا جنت کے پھل کھانے کو دل چاہ رہا ہے۔ تو بیٹوں نے کیا کیا کہ کلہاڑی اور سارے باسکٹ وغیرہ، ٹوکرے وغیرہ اٹھائے اور جنت کے پھل ڈھونڈنے کے لیے نکل گئے۔ تو ان کا سامنا فرشتوں سے ہوا، فرشتے جو انسان کی شکل میں آئے تھے، اور ان کا مقصد زمین پہ آنے کا یہ تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی روح کو قبض کرنا تھا اور لوگوں کو، اہل زمین کو، ان کے آخری، انسان کے آخری مراحل کے بارے میں سمجھانا تھا۔ ان کے ساتھ کفن بھی تھا، خوشبو بھی تھی۔ ان کا سامنا جب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں سے ہوا تو انہوں نے کہا کہ اے آدم کے بیٹوں تم کہاں جا رہے ہو؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے والد قریب المرگ ہیں اور انہوں نے جنت کے پھل کھانے کی خواہش ظاہر کی ہے تو ہم اس کی تلاش میں نکلے ہیں۔ تو آپ نے کہا، فرشتوں نے، کہ واپس جاؤ اور اپنے والد کا خیال کرو، وہ موت کے قریب ہیں، اب ان میں پھل کھانے کی طاقت نہیں ہے۔ جب فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو حضرت اماں حوا نے ان کو پہچان لیا، اور پہچاننے کے بعد انہوں نے بلند آواز میں حضرت آدم علیہ السلام کو پکارنا شروع کر دیا۔ ایسے میں حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں منع فرمایا کہ تم میرے اور میرے اللہ کے فرشتوں کے درمیان نہ آؤ، اور اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی روح کو فرشتوں نے قبض کر لیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی روح کو قبض کر لیا گیا تو پھر فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کا جنازہ پڑھایا، ان کو کفن پہنایا، جس میں خوشبو لگائی، اور پھر جنازہ پڑھایا، اور اس کے بعد ان کو دفنایا۔ اور اس طرح سے اہل دنیا کو، جو اس وقت تک کفن دفن کے سارے طریقوں سے ناواقف تھی، ایک مکمل طریقہ سکھایا، اور یوں اللہ تعالیٰ نے اپنے برگزیدہ بندے کو 1000، یا بلکہ یہ کہنا چاہیے مجھے کہ 960 سال کے بعد واپس دنیا سے بلا لیا۔ حضرت اماں حوا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 1 سال کے بعد وہ بھی دنیا سے رخصت ہو گئی، اور اس طرح اس کہانی کا اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں یہ قصہ پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، تھمس اپ دیجئے، اور ہو سکے تو بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے۔ اس طرح آپ کو مزید جو ہم آپ کے لیے ایفرٹس کریں گے آپ تک پہنچ جائیں گی۔ بہت شکریہ ساتھ رہنے کا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کے پاس پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔